अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मेरी ये प्यारी बहन पहले कट्टर यहूदी थी, लेकिन अब माशाअल्लाह से मुसलमान बन की हैं और इस्लाम को बहुत ही सख्ती से फॉलो कर रही हैं। मेरी ये प्यारी बहन अपने बारे में बताती हैं कि मैं यहूदी घराने में पैदा हुई थी। मैंने 2018 में इस्लाम कबूल किया था। मॉन्ट्रियल कनाडा में एक यहूदी ख़ानदान में पैदा हुई। जब मैं 3 साल की थी तो मेरे वालिदैन की तलाक हो गई, तो मेरी वालिदा ने मेरी और मेरे भाई बहनों की परवरिश की जिम्मेदारी उठा ली। मेरे वालिद भी यहूदी हैं, उनका ताल्लुक़ मशरिकी यूरोप से है। मेरी वालिदा मराकज़ से थी, लेकिन वो फ़िलिस्तीन में पैदा हुई। मैंने ख़ुद को हमेशा इज़राइली यहूदी समझा। मैं अब भी अपने आप को नस्ली यहूदी समझती हूँ, जो मजहबी तौर पर मुसलमान ही होते हैं। मैं अपनी पूरी ज़िंदगी एक यहूदी स्कूल में ही पढ़ती रही। हाई स्कूल के इख्तिताम तक कट्टर यहूदी थी। मैं यहूदियत पर यकीन करती थी। ख़ास तौर पर मुझे तौरात पर यकीन था और यहूदियत की तालीमात पर, जो कि मैंने यहूदियत की तालीम हासिल की थी। तो मैं कट्टर होने के साथ साथ प्रो इज़राइल भी थी, क्योंकि मुझे यकीन था कि फ़िलिस्तीन कुछ भी नहीं है, ग्रेटर इज़राइल ही सब कुछ है। मेरा ख़ानदान भी यहूदियत की इसी फ़िरके से ताल्लुक़ रखता था, जो कि अपने नज़रियात में एकदम कट्टर और मुतासिर होते हैं। हम लोग क़दामत पसंद थे। अपने फ़िरके की मुनासिबत से हम मामूली सा लिबास पहनते थे, यहूदी तर्ज़ ज़िंदगी अपनाया करते थे। हम कौसर खाते थे, इसके अलावा कुछ नहीं। दोस्तों, आपको बता दें कि कौसर का क्या मतलब है। तौरात में बनी इसराइल के लिए जिस गोश्त को हलाल किया गया उसको कौशर कहा जाता है। वो जानवर हैं जिनके पैरों के खुर्द 2 हिस्सों में बटे हों और वो जुगाली भी करता हो, वो तुम खा सकते हो। शुअर आपके लिए हराम है। ये था कौसर का मतलब। हमारे इस बहन ने बताया कि मैंने हाई स्कूल की तालीम मुकम्मल की तो गैर यहूदी लोगों से मिलना जुलना चालू कर दिया। मुझसे वो यहूदियत के बारे में सवाल करते थे, मैं उनको जवाबात देती थी। बस बाज़ औक़ात मुश्किल सवालात की वजह से मुझे मुश्किलों का सामना करना पड़ता था। मिसाल के तौर पर एक औरत ने मुझसे पूछा कि ये सबत क्या है। ये असल में एक यकीदा है कि खुदा ने 6 दिन में पूरी दुनिया बनाई और 7वें दिन आराम किया। तो यहूदी कहते हैं कि हमें भी 7वें दिन कोई काम नहीं करना चाहिए। तो उस औरत ने मुझसे सवालात पूछे, मुझे उसके जवाबात नहीं आते थे, तो मुझे बहुत मुश्किल आई। फिर मैंने दिमाग से सोचना शुरू किया। बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो यहूदी करते हैं और इनका कोई मतलब नहीं होता। हकीकी ज़िंदगी में ये कोई माने नहीं रखते। तो मेरा यहूदियत के साथ एक फ़ासला शुरू हो गया। मैंने सबत के दिन मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। इस बहन का कहना था कि मेरे कुछ और माह ऐसे ही गुजरे। फिर मैंने महसूस किया कि मैं खुदा से बेगानी सी हो चुकी हूँ और मुझे लगा कि अब मुझे खुदा से करीब होने की ज़रूरत है। खुदा से ताल्लुकात बेहतर करने चाहिए, क्योंकि मुझे खुद में खालीपन सा महसूस होना शुरू हो गया। स्कूल जाने से पहले मैंने एक किताब पढ़ना शुरू की, जो ज़बूर थी, जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के मुतालिक लिखा हुआ था। इस किताब के मुतालिक जब मैंने पढ़ा कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने कैसे खुदा को सजदा किया, इसका तरीका बताया हुआ था। ये बार बार बहुत सी जगह पर लिखा हुआ था। तो मैंने सोचा, तो यहूदी क्यों इबादत करते वक्त सजदा नहीं करते। तो मैंने गूगल पर सर्च करना शुरू किया और एक वेबसाइट पर गई और रबी से बात की और उनके जवाबात से मैं मुतासिर नहीं हुई। तो मैंने यहूदी के एक फ़िरके करई के मुतालिक जाना। करई यहूदी तौरात पर सख्ती से अमल करते हैं और इन तमाम बातों पर गौर करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंची कि जदीद दौर में यहूदी जो भी इबादत करते हैं वो इल्हामी नहीं है, ये बदल चुकी है। और वो जो भी यहूदी आजकल कर रहे हैं वो सिर्फ रबी की बताई हुई बातें हैं, जिनका कोई सबूत नहीं है कि वो वाकई असल है या नहीं। तो मैंने सोचा, तो ये वाकई में यहूदियत के साथ बड़ी गड़बड़ है कि वो अपने मजहबी स्कॉलर की बताई हुई बातों को मान रहे हैं, मगर तौरात में ये तो सारी चीज़ें कहीं नहीं लिखी हैं। मेरे कई सवालात के जवाबात मुझे इस रिसर्च में मिल गए, जैसे सबत में जो भी पाबंदियां हैं वो तौरात में कहीं भी लिखी ही नहीं हैं। जैसे सबत में मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल ना करना, जबकि मोबाइल फ़ोन तो पहले दौर में था ही नहीं। तो कैसे ये रब्बी ने कह दिया, जबकि मोबाइल फ़ोन तो जदीद तौर पर की चीज़ है। तो ये कैसे पुरानी किताबों में लिखी हो सकती हैं। तो मैंने सोचा, मुझे करई यहूदी तरफ जाना चाहिए, क्योंकि वो तौरात पर सख्ती से अमल करते हैं और किसी भी सबत को नहीं मानते। उस वक्त मेरी सिर्फ एक ही मुसलमान दोस्त थी, मगर हम इतने करीब नहीं थे। हमने कभी भी मजहब के मुतालिक बात नहीं की थी। मैं उस दोस्त से कभी नहीं मिली थी, क्योंकि हम इंटरनेट पर ही बात करते, एक दूसरे को वीडियोस भेजते थे। कुछ आम सी बातें होती थीं। फिर मैंने उस दोस्त के तजस्सुस से वीडियो देखी कि जिसमें यहूदी और मुसलमान के बीच मुनाज़लत हो रहा था। मुझे लगा इस्लाम और यहूदियत में बहुत मुनाज़लत है। मुझे लगा यहूदी और मुसलमान एक खुदा पर ईमान रखते हैं, मगर उस वक्त मैंने सोचा कि मुसलमान का खुदा कुछ और है
जिसे وہ اللہ کہتے ہیں، اور یہودیوں کا، اور بعد میں مجھے پتہ چلا کہ اللہ خدا کا ہی ایک نام ہے۔ پھر مجھے پتہ چلا کہ مسلمان یہودیوں کے سارے پیغمبروں پر یقین رکھتے ہیں، مگر اس کے علاوہ وہ تو مزید پیغمبروں کو بھی مانتے ہیں، جیسے جیسس اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی، اور قرآن کو خدا کا کلام کہتے ہیں۔ پھر میں نے سوچا مسلمانوں نے یہودی کی کتابوں کو کاپی کر لی ہے اور اسے اپنا بنا کر پیش کر رہے ہیں۔ بعد میں مجھے پتہ کہ یہ کوئی کاپی پیسٹ نہیں، بلکہ یہودیوں اور مسلمانوں کا خدا ہی ایک ہے، اور وہ تو نیک باتیں بتا رہا ہے، جیسے تورات نے بتائی اور زبور نے بتائی۔ تو میں نے یہ جان کر خود سے کہا کہ یہ تورات کا اپڈیٹ ورژن ہے اور اسلام یہودیوں کی اپڈیٹ ہے۔ تو میں نے اسلام کو جاننا شروع کر دیا کہ کیونکہ مجھے یاد تھا حضرت داؤد کے متعلق میں نے پڑھا تھا کہ انہوں نے سجدہ کس طریقے سے کیا تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ مسلمان بھی اسی طریقے سے سجدہ کرتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ خدا واقعی یہ چاہتا ہے کہ اس کو ایسے ہی سجدہ کیا جائے، اور تمام یہودی بھی ایسے ہی عبادت کرتے تھے، مگر پھر ربی آئے اور انہوں نے یہودیت کو ہی تبدیل کر دیا۔ میں نے مسجد میں مسلمانوں کو نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ وہ جوتے اتار کر مسجد میں نماز پڑھنے جاتے ہیں۔ یہ میرے لیے اچنبے کی بات نہیں تھی، کیونکہ عبادت کی جگہ کا احترام کیا جانا چاہیے۔ میں نے مسلمانوں کا جوتے اتار کر مسجد میں جاتے دیکھا تو مجھے یاد آیا کہ میں نے اپنے مذہبی کتاب میں پڑھا تھا کہ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خدا سے بات کرنی چاہی تو خدا نے کہا تھا پہلے جوتے اتارو اور پھر مجھ سے بات کرو۔ تو یہ چیز بھی یہودیت اور مسلمان میں ملتی تھی، مگر اس وقت تک میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ نہیں کیا تھا۔ لیکن یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ملتی گئیں اور پہاڑ بنتا گیا، اور یہ خیال آتا رہا کہ اسلام میں ہر چیز کا کوئی نہ کوئی مطلب ہے، منطق ہے۔ تو پھر ایسے ہی وقت گزرتا گیا اور میں اسلام سے متاثر ہوتی رہی، اور پھر بالآخر قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا، اور قرآن میں لکھی باتیں میرے دل پر اثر کرتی گئیں، اور تب تک میں اسلام کو لے کر قائل ہو چکی تھی۔ تو پھر ایسے ہی وقت گزرتا گیا اور میں اسلام سے متاثر ہوتی رہی، اور پھر بالآخر قرآن پاک پڑھنا شروع کر دیا، اور قرآن میں لکھی باتیں میرے دل پر اثر کرتی گئی، اور تب تک میں اسلام کو لے کر قائل ہو چکی تھی، مگر قبول کرنے سے ڈرتی تھی، کیونکہ مجھ میں ڈر تھا کہ مجھے اپنا سارا تجر پیچھے چھوڑنا پڑے گا۔ پھر میں اس کو تاخیر کا شکار کرتی رہی۔ پھر ایک ایسا موڑ آیا، پھر میں نے سوچا کہ مجھے اسلام قبول کر ہی لینا چاہیے اور اچھا مسلمان بننا چاہیے، اور یہ چیز مجھے اچھا یہودی بنائے گی۔ مجھے اپنا کلچر کو نہیں چھوڑنا ہے، صرف اپنا مذہب ہی تبدیل کرنا ہے۔ پھر مجھے احساس ہوا کہ بہت سی چھوٹی چھوٹی باتیں تھیں جو میں نے اسلام سے سیکھی تھی، اور میں بہتر انسان بنی تھی۔ اسلام میں ایک شائستگی ہے، مسلمان جو لباس پہنتے ہیں وہ بہت شائستہ ہوتا ہے، کھانا پینا حلال ہوتا ہے، اور یہودیوں جیسا ہی ہے۔ اور پھر میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہ 2017 کا رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ میں نے یہودی ہونے کے ناطے روزے رکھے ہوئے تھے، اور ہمارے روزے 24 گھنٹے کے ہوتے تھے، تو رمضان میں روزے رکھنا مجھے مشکل نہیں لگا۔ تو یہ سب چیزیں دیکھتے ہوئے میں نے اسلام قبول کرنے کا فیصلہ کیا۔ میں خود کو اسلام میں مکمل طور پر ڈالنا چاہتی تھی۔ میں نماز پڑھنا چاہتی تھی، روزے رکھنا چاہتی تھی، اور پھر جب میں نے اسلام قبول کر لیا تو میں نے نماز سیکھنے میں زیادہ دیر نہیں لگائی، جھٹ پٹ ہی سب کچھ یاد کر لیا۔ حالانکہ پہلے میں عربی زبان نہیں بول سکتی تھی، مگر یہ میرے لیے زیادہ مشکل ثابت نہیں ہوا، کیونکہ میرے دل میں اسلام کی تڑپ تھی۔ میں اپنے بستر پر لیٹی تھی اور میں نے وہیں کلمہ پڑھ لیا، اور میں نے اپنے دل میں کہا واہ، اب تو میں مسلمان ہو چکی ہوں۔ پھر میں نے وہ چیز سیکھی جن کی اسلام میں ممانعت ہے یا جن کے کرنے کی ہدایت ہے۔ میں پھر نماز جمعہ کے لیے بھی گئی۔ یہ بھی بہت روح کو تڑپا دینے والا تجربہ تھا۔ میں پرو اسرائیل تھی اور اسرائیل کی حمایت میں انٹرنیٹ پر پوسٹ کرتی رہتی تھی، مگر میرا ذہن بعد میں تبدیل ہو گیا۔ ایک لڑکی نے اسرائیل کی حمایت میں پوسٹ بھیجی، میں نے پسند نہ کی۔ یہ قدرتی عمل تھا کہ میں حقیقت پسند بن گئی ہوں، اور مجھے اسرائیل کی ذاتیاں اب ذاتیاں ہی نظر آنے لگی تھی۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا۔ میرے چینل پر نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور دبا دیجیے گا، تاکہ میرے آنے والی ہر روایت مسلم کی سٹوری آپ کو سب سے پہلے ملے۔ جب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔